बुलेटिन में मजीद खबर शामिल करेंगे। इस्लामाबाद में मुतवक्के मुज़ाकरात से कबल अमरीकी और ईरानी वफूद की पाकिस्तान आमद अबहाम का शिकार हो गई। पाकिस्तान ने मेज़बानी के लिए तैयारी मुकम्मल कर ली। अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात का दूसरा दौर कल शुरू होगा। नायब सदर JD वेंस आज रोज़ वाशिंगटन से पाकिस्तान के लिए रवाना होंगे। अमरीकी TV CNN का दावा, कहा दोनों तरफ से जारहाना बयानात की वजह से मुज़ाकरात में मुश्किलात आई हैं। इससे कबल अमरीकी सदर ट्रंप मीडिया से गुफ्तगू में कह चुके हैं कि इस्लामाबाद में ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए नायब सदर JD वेंस वफ़द के साथ जल्द पाकिस्तान पहुंचेंगे। इस मामले में कोई भी फरीक खेल तमाशा नहीं कर रहा, बल्कि संजीदा मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाली मुज़ाकरात के दूसरे मुमकिना दौर की तैयारियों के सिलसिले में वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम किए गए हैं। रावलपिंडी और इस्लामाबाद की मरकजी शाहराहों पर पुलिस, रेंजर्स, FC और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार तैनात हैं। जगह जगह नाकों पर सख्त चेकिंग की जा रही है और रेड जोन की जानिब जाने वाले रास्ते मुकम्मल बंद कर दिए गए हैं। कोराल से 0 पॉइंट तक एक्सप्रेस वे हर किस्म के ट्रैफिक के लिए बंद है, जबकि श्रीनगर हाईवे पर भी मुख्तलिफ औकात में ट्रैफिक रोकी जा सकती है। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि जुड़वा शहरों इस्लामाबाद और रावलपिंडी में हैवी कमर्शियल और पब्लिक ट्रांसपोर्ट का दाखिला ममनू है। जुड़वा शहरों में चलने वाली मेट्रो बस सर्विस मुकम्मल बंद कर दी गई और आइंदा हफ्ते तक जुड़वा शहरों में बेशतर तालीमी इदारों में क्लासेस को भी ऑनलाइन कर दिया गया है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान सफारती राबतों में अहम पेशरफ्त सामने आई है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और चीनी सफ़ीर के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें खित्ते की सूरत हाल और आलमी अमन की कोशिशों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर यांग ज़ाई ने अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकराती अमल में सहूलतकारी से मुतालिक पाकिस्तान के किरदार की मुकम्मल हिमायत का इजहार किया। चीनी सफ़ीर ने कहा, अमरीका और ईरान के दरमियान राबतों को बेहतर बनाने की कोशिशें न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी सतह पर पायदार अमन के लिए अहम है। उन्होंने पाकिस्तान की मुसलसल सिफारती कोशिशों को सराहा। चीन ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार की हिमायत का आदा किया और दोनों ममालिक ने बाहमी ताउन को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया है कि हमें धमकियों के साथ मुज़ाकरात किसी सूरत कबूल नहीं। ट्रंप मुज़ाकरात की मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ ने कहा कि आपने हुर्मस की नाकाबंदी और जंग बंदी की खिलाफ वर्जी करके सदर ट्रंप खुद फरेबी का शिकार हैं और समझते हैं कि वो मुज़ाकरात की मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील कर लेंगे या नई जंग जोई का जवाब पैदा कर लेंगे। कालिबाफ ने वाज़ेह किया है कि मुज़ाकरात की मेज़ पर दबाव के हरबे से नताइज नहीं मिलते। ईरान धमकियों के साए में मुज़ाकरात की पेशकश कबूल नहीं करता, जबकि पिछले 2 हफ्ते के दौरान ईरान ने मैदान जंग में नए पत्ते दिखाने के लिए खुद को तैयार कर लिया है। धमकियों के साए में मुज़ाकरात मुमकिन नहीं। काश अमेरिका इस हकीकत को समझ पाता कि तहजीबें दबाव के आगे नहीं झुकती। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रजा अमीरी मुक़द्दम का बयान, कहा अजीम तहजीब का हामिल मुल्क धमकी और जबर के तहत मुज़ाकरात नहीं करता। दबाव और ताकत के इस्तेमाल के तहत बातचीत ना करना एक मजबूत इस्लामी उसूल है। दूसरी जानिब ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है, ईरान को अमरीका पर एतमाद नहीं। अमरीका पर एतमाद ना होने की वजूहात तारीखी बद एतमादी है। अमरीका ईरान से सरेंडर चाहता है, जबकि ईरानी कौम ताकत के आगे सर नहीं झुकाती। इस्राइल और लेबनान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमेरात को वाशिंगटन में होगा। अमरीकी महकमे खारजा के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात सफ़ीरों की सतह पर होंगे। इस्राइल के साथ मुज़ाकरात ईरान मामले से अलग हैं। लेबनानी सदर जोसेफ ऑन का कहना है कि हमारी दरख्वास्त पर अमरीकी सदर की मुदाखलत से जंग बंदी और मुज़ाकरात की राह हमवार हुई। जंग बंदी बरकरार रखने के लिए अमरीकी सदर ट्रंप से राबते जारी हैं। अमरीकी हुकाम का कहना है कि 14 अप्रैल से शुरू होने वाले मुज़ाकराती अमल में मुस्बत पेशरफ्त हुई है। वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की क़यादत में अमरीका इन बराह रास्त मुज़ाकरात को सहूलत फराहम करता रहेगा। आबना होर्मुज़ बंद करना अमरीका की बड़ी गलती है। ऐसे इक़दामात खित्ते में कशीदगी को मज़ीद बढ़ा सकते हैं। फ्रांसीसी सदर का आबना होर्मुज़ से मुतालिक अमरीकी इक़दाम पर सख्त रद्द-ए-अमल, कहा अमरीकी फ़ैसले के बाद ईरान का मौक़िफ़ भी तब्दील हो गया है, जिससे सूरत हाल मज़ीद पेचीदा होने का खदशा है। मैक्रोन ने खबरदार किया है कि इस नौइयत के इक़दामात सफारतकारी को नुकसान पहुँचाते हैं और तनाज़ात में इजाफा करते हैं। उन्होंने जोर दिया कि खित्ते में इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात ही वाहिद और मौसर रास्ता है।
خبر یہ ہے کہ پاک بحریہ نے اینٹی شپ ویپن سسٹم تیمور ایئر لانچڈ کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ کروز میزائل کا تجربہ پاک بحریہ کی ٹھیک نشانے پر وار کرنے کی صلاحیت اور آپریشنل تیاریوں کا طاقتور مظاہرہ ہے۔ ISPR کے مطابق ایئر لانچڈ کروز میزائل نے اپنے مشن کو انتہائی درستگی کے ساتھ مکمل کیا۔ اس تجربے نے دشمن کے سمندری خطرات کا کھوج لگایا، نشانہ بنانے اور اسے ناکارہ بنانے کی پاک بحریہ کی جنگی صلاحیتوں کی توسیع کی ہے۔ تجربے سے روایتی میدان میں مسلح افواج کی کثیر الجہدی اور مربوط ضرب لگانے کی قوت کو مزید تقویت ملی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، چیف آف ڈیفنس فورسز سید عاصم منیر اور سروسز چیف نے سائنسدانوں اور انجینئرز کو کامیاب تجربے پر مبارکباد پیش کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف، اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے پاکستان کی عزت بڑھانے کے لیے تاریخی کام کیا۔ سیاسی میدان ہو یا دفاع کا معاملہ، ہم نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ گلگت بلتستان پارلیمانی بورڈ کے اعلیٰ سطح اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کا کہنا تھا، آج دنیا بھر میں ایک بار پھر سبز پاسپورٹ کی عزت ہو رہی ہے۔ مسلم لیگ نون نے گلگت بلتستان میں عوام کی خدمت کی۔ گلگت بلتستان میں 60 ارب روپے کی لاگت سے سڑک بنائی گئی، فاصلے کم ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف گلگت بلتستان کی ترقی پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ گلگت بلتستان میں ہونے والے ترقیاتی کام کوئی احسان نہیں، عوام کا حق ہے۔ ہم نے صرف باتیں نہیں کی، عملی طور پر کام کر کے دکھایا ہے۔ ہم سب نے مل کر ملک کو ترقی کی طرف لے کر جانا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون عملی اقدامات پر یقین رکھتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اہم اجلاس پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں مختلف ممالک میں رائج پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈلز کا تقابلی جائزہ پیش کیا گیا، جبکہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی اور متعلقہ نظام کو مزید مربوط بنانے کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم نے متعلقہ وزارتوں کی استعداد کار بہتر بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں کو وزارتوں اور محکموں کی کارکردگی جانچنے کا باقاعدہ حصہ بنایا جائے۔ P3A کے ذریعے نظام کو مزید شفاف اور تیز بنایا جا رہا ہے، جبکہ اجلاس کو مجوزہ نئے نظام کے خد و خال پر بھی تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی صدارت میں اہم اجلاس ہوا۔ مہلک بیماریوں سے بچاؤ کے لیے بڑے فیصلے کیے گئے۔ اجلاس میں پنجاب بھر میں مہلک بیماریوں سے بچاؤ کے لیے جامع عوامی آگاہی مہم چلانے کا فیصلہ کیا گیا۔ مریم نواز خود اس مہم کی قیادت کریں گی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ عوام کو ڈائبٹیز، ٹی بی، ایڈز اور ہائپرٹائٹس سمیت مختلف امراض سے بچاؤ اور علاج سے متعلقہ آگاہی دی گئی، جبکہ چیف منسٹر پنجاب ڈیزیز پریونشن پروگرام شروع کرنے کی اصولی منظوری بھی دے دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے سرکاری اسپتالوں میں ہیلتھ SOPs پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے اور ہیلتھ کیئر کمیشن کو نجی اسپتالوں اور کلینکس کی مانیٹرنگ کی ہدایت کی۔ صوبے بھر میں عطائی کلینکس کے خلاف قانونی کارروائی کا حکم دیتے ہوئے کہا، مہلک بیماریوں سے بچاؤ کے لیے عوامی شعور بیدار کرنا ناگزیر ہے۔ ہماری بیماریوں سے بچاؤ کے لیے ابتدائی علامات سے آگاہی ضروری ہے۔ مریض کو علاج کے ساتھ زندگی کی امید دینا بھی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ مالی سال کی وفاقی بجٹ کی تیاریوں کا عمل تیز ہو گیا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ آئندہ بجٹ کو بین الاقوامی مالیاتی ادارے IMF کی شرائط اور مشاورت کے مطابق حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ حکومت تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے پر غور کر رہی ہے، جبکہ سپر ٹیکس میں بتدریج کمی کی تجویز بھی زیر بحث ہے۔ سماجی تحفظ کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے مستحقین کے وظائف میں اضافہ بھی متوقع ہے۔ بجٹ میں مختلف شعبوں کو دی جانے والی ٹیکس چھوٹ ختم کرنے اور خصوصی اقتصادی زونز کو حاصل مراد محدود کرنے کی تجویز بھی شامل ہے، جبکہ توانائی کے شعبے میں بجلی اور گیس کی قیمتوں میں باقاعدہ ایڈجسٹمنٹ کی سفارش کی گئی ہے۔ کراچی ایسٹ زون میں جرائم کے خلاف بڑے فیصلے سامنے آئے ہیں۔ DIG ایسٹ زون ڈاکٹر فاروق علی کی زیر صدارت اہم کرائم میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ایسٹ زون کے تمام تھانوں کی مجموعی کارکردگی اور جرائم کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے زہیب راجپوت سے۔ جی زہیب، آگاہ کیجیے گا۔ جی، کراچی ایسٹ زون میں جرائم کے خلاف بڑا ایکشن پلان ترتیب دے دیا گیا ہے۔ DIG ایسٹ زون ڈاکٹر فاروق علی زیر صدارت میں ہونے والی ہفتہ وار کرائم میٹنگ میں ایسٹ زون کے تمام تھانوں کے کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا ہے۔ اجلاس میں واضح ہدایت جاری کی گئی ہے کہ منشیات فروش، اسٹریٹ کرمنلز اور آن لائن نیٹ ورکس کے خلاف کسی بھی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ تعلیمی اداروں کے اعتراف مکمل زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل درآمد، جبکہ مفرور اور اشتہاری ملزموں کو فوری گرفتاری یقینی بنائی جائے گی۔ DIG ایسٹ زون کا کہنا ہے کہ شہریوں کو پرامن ماحول۔ بہت شکریہ زہیب، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ شہر قائد میں مہنگائی کی نئی لہر نے ایک بار پھر شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا، خاص طور پر الیکٹرک آلات
بیٹری اور سولر سسٹم کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ گھریلو اور کاروباری صارفین شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ مزید اس رپورٹ میں دیکھیے۔ پچھلے سال کے مقابلے کراچی سمیت ملک بھر کی مارکیٹوں میں الیکٹرانک آلات، بیٹریوں اور سولر سسٹمز کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ مارکیٹ ذرائع کے مطابق مختلف اقسام کی بیٹریوں، سولر آلات اور دیگر الیکٹرانک آئٹمز کی قیمتوں میں 5 سے 10 ہزار روپے تک اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد گھریلو اور کاروباری صارفین شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ صرف ڈالر ریٹ ہی نہیں بلکہ امپورٹڈ لاگت، ٹیکسز اور شپمنٹ چارجز میں اضافے نے بھی الیکٹرانک آلات کی قیمتوں کو متاثر کیا ہے، جس کے باعث مارکیٹ میں طلب واضح طور پر کم ہو رہی ہے۔ 4 مہینوں میں جو ریٹ بڑھا نا وہ 6 سے 7 ہزار روپے کا فرق ہے صرف ایک یونٹ پہ، اور بیٹریوں پہ بھی اسی طرح 3 سے 4 ہزار روپے کا فرق ہے، اور انورٹر میں بھی اسی طریقے سے جو ہے نا پرائس اوپر ہی جا رہے ہیں، نیچے نہیں آ رہے۔ وجہ ایک تو ڈالر کی بھی ہو سکتی ہے، دوسری یہ جو ملک کے حالات چل رہے ہیں آپ کے سامنے، پیٹرول مہنگا ہو گیا، ڈیزل مہنگا ہو گیا۔ جب پیٹرول اوپر جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے ہر چیز اوپر جائے گی، کیونکہ ٹرانسپورٹیشن ہے، ایک یہ بہت بڑی وجہ ہے۔ عوام کے اوپر یہ ظلم ہوا ہے کہ 10 ہزار 5 ہزار روپے ایسے بڑھا رہے ہیں جیسے ان کے لیے کچھ ہے ہی نہیں۔ حکومت سے اپیل یہ کرتے کہ اس کو دیکھیں، ٹھیک ہے، عوام کی پہنچ سے بہت دور ہو گئی ہے الیکٹرانک اشیاء۔ کوئی بھی لینا، شادی کرنا پہلے 4-5 لاکھ روپے میں ہو جاتی تھی، اب الیکٹرانک آئٹم ہے جیت پیکٹ بھی مکمل لے گا تو 5 لاکھ سے نیچے کا پیکٹ نہیں ہے۔ مارکیٹ اس وقت بالکل ٹھنڈی ہوئی ہے، کاروبار بالکل ٹھنڈے ہیں۔ جو ریٹ 5 ہزار روپے کی چیز آ رہی تھی آج وہ 6.5 ہزار روپے کی آ رہی ہے۔ خریدار کیسے خریدے؟ شہریوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں الیکٹرانک آلات اور متبادل توانائی کے ذرائع بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہوتے جا رہے ہیں، جس سے ان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ 11 ہزار کا پکا دیا ہے، یہ اللہ جانتا ہے سلور میں یا کوپر میں بچے۔ کیا مسلمانوں میں جو ہے نا بندے کا اعتبار کرے؟ ابھی بچے لے کے پریشان ہو رہے ہیں۔ ہر بندہ جو ہے نا اپنے حساب سے لیتا ہے، جو چیزیں مہنگی ہوتی ہے تو اس کو وہ افورڈ نہیں کر سکتا، تو ہم بھی ان واشنگ مشین لینے کے لیے آئے تو ہم بھی ان کو بول رہے ہیں کہ کم سے کم کریں، ٹھیک ہے، ہماری بھی اتنی پہنچ نہیں ہے، ہم پرانا لے کے پھر ان سے نیا لے رہے ہیں، اس میں ایڈجسٹ کر کے پھر ہم لیں گے۔ ماہرین کے مطابق اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو آئندہ دنوں میں الیکٹرانک آلات، سولر اور بیٹری سسٹمز کی قیمتوں میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ کیمرامین علی رضا کے ساتھ سحر خان، NTN نیوز، کراچی۔ زیر صدارت کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہیڈ کوارٹرز میں اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں وفاقی دارالحکومت میں جاری اور مستقبل کے ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ اسلام آباد کو ایک مثالی شہر بنایا جائے گا، جہاں عوام کو بین الاقوامی معیار کی سہولیات اور تفریحی مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ اجلاس کے دوران بین الاقوامی معیار کی فرموں کے ساتھ جوائنٹ وینچر کے تحت 5 اسٹار ہوٹلز کی تعمیر کا بھی فیصلہ کیا گیا، جبکہ EOBI کے اشتراک سے تیار ہونے والے 5 اسٹار ہوٹل منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے سرمایہ کاروں کو متوجہ کرنے کے لیے زیرو ٹیکس پر مبنی نئے ہوٹل پالیسی مرتب کرنے کی ہدایت بھی جاری کی۔ اجلاس میں یہ بھی طے پایا کہ اسلام آباد کے تمام رقبے اور پراپرٹی کا مکمل سروے آف پاکستان کے ذریعے کروایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اہم اجلاس وفاقی PSDP کے تحت سندھ کے 140 ارب روپے مالیت کے ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں صوبے میں سڑکوں کے بڑے منصوبوں پر عمل درآمد کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے واضح کیا ہے کہ کسی بھی قسم کی انتظامی یا تکنیکی تاخیر کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ مراد علی شاہ نے ہدایت کی ہے کہ سوئی گیس پائپ لائنوں اور بجلی کے کھمبوں کی منتقلی تمام رکاوٹیں فوری طور پر دور کی جائیں تاکہ منصوبے بروقت تکمیل ہو سکیں۔ انہوں نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں میں معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا اور تمام جاری کاموں کی سخت نگرانی کی جائے گی۔ مراد علی شاہ نے مزید کہا کہ سڑکیں معیشت کی لائف لائن ہیں اور ان کی بہتری سے زراعت، صنعت اور ساحلی تجارت کو فروغ ملے گا۔ اجلاس میں جیکب آباد سے کندکوٹ، ٹھٹا سے بدین اور دادو سے ڈوکری تک سڑکوں کی ڈبلنگ کی تجاویز بھی منظور کی گئی ہے۔ سندھ حکومت نے گندم خریداری کے نظام میں اہم تبدیلیاں کرتے ہوئے فروخت کی حد اور فی ایکڑ 5 بوری کی شرط ختم کر دی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا، اس فیصلے سے خاص طور پر چھوٹے آباد کاروں کو فائدہ پہنچے گا اور وہ بغیر کسی رکاوٹ کے اپنے پیداوار سرکاری مراکز میں فروخت کر سکیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ گندم کی امدادی قیمت 3,500 روپے مقرر کی گئی ہے، جبکہ خریداری کا ہدف 10 لاکھ میٹرک ٹن رہا جائے گا۔ حکومت کے مطابق خریداری مہم کو تیز کرنے اور کم کارکردگی والے اضلاع میں خصوصی اقدامات کی ہدایت جاری کی گئی ہے تاکہ مقررہ ہدف حاصل کیا جا سکے۔ مزید کہا، ضلعی انتظامیہ اور متعلقہ افسران کو فیلڈ میں متحرک کیا گیا ہے تاکہ کسانوں کو کسی بھی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔
सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तान को मजीद $1 अरब के फंड्स मौसूल हो गए हैं। स्टेट बैंक ने तस्दीक करते हुए कहा है कि सऊदी अरब की जानिब से 15 अप्रैल को $2 अरब पहले ही मौसूल हो चुके। 20 अप्रैल को वैल्यू डेट पर $1 अरब मौसूल हुए। सऊदी अरब से मौसूल रकम $3 अरब के डिपॉजिट की दूसरी किस्त है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को $3 अरब डिपॉजिट करने की यकीन दहानी करवाई थी। इससे कबल वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा था कि सऊदी हुकूमत की जानिब से $3 अरब की सपोर्ट अगले हफ्ते तक हमें मिल जाएगी। खबर यह है कि कराची के इलाके कोरंगी टाउन गबोल कॉलोनी में वाक़ एक निजी स्कूल में 9वीं जमात की तालिबा मुबैना तौर पर सीढ़ियों से गिरकर शदीद जख्मी हो गई। जख्मी तालिबा को तशवीशनाक हालत में फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे सहर खान से। जी सहर, आगाह कीजिएगा। आपको बताते चलें, कराची के इलाके कोरंगी टाउन से ये खबर है। गोबल कॉलोनी में वाक़ एक निजी स्कूल में 9वीं जमात की तालिबा मुबैना तौर पर सीढ़ियों से गिरकर शदीद जख्मी हो गई हैं। जख्मी तालिबा को तशवीशनाक हालत में फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस का कहना है वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात की जा रही हैं। ये जानने की कोशिश की जा रही है कि ये हादसा था या किसी तालिबा को धक्का दिया गया। आपको बता रहे हैं, कराची के इलाके औरंगी टाउन से ये खबर है। गबोल कॉलोनी में वाक़ एक निजी स्कूल में 9वीं जमात की तालिबा मुबैना तौर पर सीढ़ियों से गिरकर शदीद जख्मी हो गई हैं। जख्मी तालिबा को तशवीशनाक हालत में फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारी नुमाइंदा सहर खान से। जी सहर, आगाह कीजिएगा। गबुल कॉलोनी के एक निजी स्कूल के अंदर जो है मुबैना वाक़िए ने सूरत हाल को तशवीशनाक बना दिया है। 9वीं जमात की तालिबा स्कूल के अंदर जो है वो शदीद जख्मी हुई, जिसके बाद उसे फौरी तौर पर रेस्क्यू करते हुए अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ डॉक्टर की जानिब से उसे फौरी तौर पर इमदाद दी जा रही थी। वाक़ई के इतना मिलकर पुलिस की नफरी भी मौके पर पहुँच कर उसकी स्कूल की जो इमारत है, क्लास रूम और सीढ़ियों समेत जो है वो मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया जा रहा है। जबकि पुलिस ने स्कूल के प्रिंसिपल और अमले को शामिल तफ्तीश कर लिया और इब्तदाई मालूमात भी हासिल की जा रही हैं। साथ ही तुलबा और एनिसाइडीन के बयानात भी कलमबंद किए जा रहे हैं। इब्तदाई तौर पर स्कूल जो है इंतजामिया की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया है कि बच्ची मुबैना तौर पर सीढ़ियों से गिरकर जख्मी हुई है। ताहम पुलिस का कहना है कि वाक़ये के हर पहलू से जो है तहकीकात की जा रही है ताकि असल हकीकत जो है वो सामने आई जाए। जबकि बच्ची की हालत के हवाले से डॉक्टर्स का कहना है कि इसका इलाज जारी है और इसकी हालत जो है वो भी उस पर भी नज़र रखी जा रही है। मज़ीद तफसीलात जैसी सामने आएंगे आपको अपडेट करते रहेंगे। जी बहुत शुक्रिया, सहर खान हमें आगाह कर रही थी। कराची में बोट बेसिन से 35 साल मिलने वाली तशद्दुज़दा लाश को पुलिस कार्रवाई के बाद सर्दखाने मुंतकिल कर दिया गया है। लाश की शनाख्त हाल न हो सकी। इस वक्त नुमाइंदा NTN न्यूज़ राशिद अनवर चीपा सर्दखाने के बाहर मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात उनसे जानते हैं। राशिद, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ चीपा सर्दखाने के बाहर, जहाँ पर आपसे कुछ देर कबल वो लाश लाई गई है जिसे बेनज़ीर शहीद पार्क में तशद्दुद करके कत्ल किया गया था। इस वक्त छिपा रज़ाकार हमारे साथ मौजूद है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी बताइएगा इस लाश के बारे में। जी तकरीबन 1 बजे कॉल हमें मौसूल हुई थी। फिर हमारी छिपा रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंची। वहाँ पे फिर हमने लाश को रिकवर किया और पुलिस कार्रवाई के बाद अब हमारे छिपा सर्दखाने मुंतकिल कर दिया। जी बिल्कुल, पुलिस ज़राए से जब हमारी बात हुई तो पुलिस ज़राए का यही कहना था कि लाश को तशद्दुद करके कत्ल किया गया, जिसके जिसम पे मुख्तलिफ जगहों पर निशानात हैं तशद्दुद के। पुलिस का कहना है कि मजीद कार्रवाई जारी है और लाश की शनाख्त का हाल न उससे भी ना उसके लवाकिन सामने है और इसीलिए जो है ना लाश को छिपा सर्दखाने पर मुंतकिल किया गया। जो ही इनके लवाकिन सामने आएंगे तो लाश को पोस्टमार्टम के लिए ले जाया जाएगा। मजीद जो है ना इस केस में जो भी पेशरफ्त होगी सामने लाई जाएगी। जी अफसोसनाक खबर बुलेटिन का हिस्सा बनाए। मकबूजा कश्मीर में एक ट्रैफिक हादसे के नतीजे में कम अज कम 21 अफराद जान बहक जबकि दर्जनों जख्मी हो गए। हुकाम के मुताबिक मुसाफिरों से भरी एक बस तेज मोड़ काटते हुए बेकाबू हो गई और खाई में जा गिरी। हादसा जिला उधमपुर के करीब कानोट गांव के मुकाम पर पेश आया। मुकामी इंतजामिया के मुताबिक 42 नशिस्तों वाली बस में 60 से ज्यादा अफराद सवार थे जो रामनगर से उधमपुर जा रहे थे। जिस एक बस से एक खतरनाक मोड़ पर ऑटो रिक्शा से टकराने के बाद सड़क से फिसल गई और तकरीबन 100 फीट गहरी खाई में जा गिरी। 19 अफराद मौके पर ही दम तोड़ गए जबकि मज़ीद 2 जख्मी अस्पताल में जांबर न हो सके। जख्मियों को मुख्तलिफ अस्पतालों और तिब्बी मराकज़ में मुंतकिल कर दिया गया।
पाकिस्तान ने भारतीय परवाज़ों के लिए अपनी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश में एक बार फिर तौसी कर दी है, जिसके बाद ये पाबंदी दूसरे साल में दाखिल हो गई है। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी की जानिब से जारी नए नोटिस के मुताबिक भारतीय रजिस्टर्ड लीज पर हासिल करदा कमर्शियल और फौजी तैयारे अब मजीद मुकर्रर मुद्दत तक पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। नोटिस के मुताबिक भारत के लिए फ़ज़ाई हदूद की बंदिश 24 मई 2026 की सुबह 5 बजे तक बरकरार रहेगी। हुकाम के मुताबिक ये पाबंदी 23 अप्रैल 2025 से नाफिज है और इसके नतीजे में भारतीय एयरलाइंस को तवील रूट्स इख्तियार करना पड़ रहे हैं, जिससे उनके ऑपरेशनल अखराजात में नुमाया इजाफा हुआ है। अब तक इस फैसले के असरात दोनों ममालिक के फ़ज़ाई ट्रैफिक और तिजारती परवाज़ों के निज़ाम पर वाज़ेह तौर पर महसूस किए जा रहे हैं। भारत में मुबैना जाली वीज़ा माफिया और बैरून मुल्क गैर कानूनी इमिग्रेशन के मसाइल ने एक बार फिर शिद्दत इख्तियार कर ली है, जिसके बायस भारतीय नौजवानों का मुस्तकबिल खतरे में पड़ने लगा। मुख्तलिफ ममालिक ने मुजरिमाना सरगर्मियों और गैर कानूनी क़याम में मुलव्वस अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन तेज कर दिया। भारतीय अखबार दी न्यू इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक कनाडा में इमिग्रेशन कवानीन में हालिया तब्दीलियों के बाद तकरीबन 9000 भारतीय पनाहगुज़ीनों को मुल्क बदरी का सामना हो सकता है। रिपोर्ट में बताया गया कि कैनेडियन इमिग्रेशन हुकाम ने मजमूई तौर पर 30,000 अफराद को असाइलम के लिए नाअहल करार दिया है, जिनमें बड़ी तादाद भारतीय शहरियों की है। मजीद ये कि हुकाम ने बाज़ अफराद को फौरी तौर पर मुल्क छोड़ने की हिदायत भी जारी की है, जबकि वो भारतीय शहरी भी मुतासिर होंगे जो वीज़ा ख़त्म होने के बाद कनाडा में पनाह के ख्वाहां हैं। ये है कि पाकिस्तानी रनर्स ने बोस्टन मैराथन 2026 में नुमायां कारकर्दगी दिखाते हुए बैनुल अक़वामी सतह पर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा लिया। पाकिस्तान और बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले 13 रनर्स ने पीर को होने वाली दुनिया की बावक़ार तरीन मैराथन्स में से एक को कामयाबी से मुकम्मल कर लिया। कराची से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद अमजद अली, जो एक पुलिस कांस्टेबल हैं, पाकिस्तानी शुरका में सबसे आगे रहे। उन्होंने 2 घंटे 42 मिनट 45 सेकंड में रेस मुकम्मल करके इस साल के तेज़ तरीन पाकिस्तानी रनर होने का एजाज़ भी हासिल किया है। अमेरिका में मुक़ीम सैयद हमजा ने 2 घंटे 51 मिनट 6 सेकंड के साथ दूसरी, जबकि नज़ार नियानी ने 3 घंटे 1 मिनट 44 सेकंड के साथ तीसरी पोजीशन हासिल की है। नॉर्थ कराची एसोसिएशन के सनतकारों ने भत्ताखोरी के बढ़ते वाक़यात के खिलाफ एहतजाज करते हुए हुकूमत से फौरी इक़दामात का मुतालबा कर दिया। सदर नकाटी फैसल मुइज़ खान का कहना था, गुज़िश्ता रोज़ तंजीम के एक मेंबर पर फायरिंग की गई। ज़ख्मी मेंबर को 2 गोलियां लगी हैं और वो ज़ेर इलाज हैं। फैसल मुइज़ खान ने वज़ीर आला सिंध और वज़ीर दाखिला सिंध से मुतालबा किया है कि भत्ताखोरों के खिलाफ फौरी और मौसर कार्रवाई की जाए ताकि सनतकारों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। अगर सनतकार गैर महफूज रहे तो सनती सरगर्मियाँ मुतासिर होंगी, इसलिए हुकूमत फौरी नोटिस